पर दुरूद पाक पढ़ कर सजाओ कि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना कल क़ियामत के दिन तुम्हारे लिए नूर होगा। आपकी सुबहान अल्लाह पे सुबहान अल्लाह। मुझे तो कल से नज़ला ज़ुकाम है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत है। और नज़ले के बारे में फजीलत भी हैं और आपको तो नहीं है तो आप मिलकर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह तो सुरूर आ ही जाएगा, ज़ौक़ बन जाएगा इंशाअल्लाह। गुंबद खज़रा का तसव्वुर करते हुए बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक के नजराने पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि या सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका हबीबल्लाह बोलो सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। मंगते हैं करम उनका सदा मांग रहे हैं। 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 दिन रात मदीने की दुआ मांग रहे हैं। दिन रात मदीने की दुआ मांग रहे हैं। बोलो सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। काश के रसूल मक्का शरीफ जाता है और खाने काबे को जो पहली नज़र पड़ती है तो कोई भी दुआ मांगी जाए वो दुआ कबूल होती है। वो आशिक़ रसूल क्या दुआ मांगता है, सिर्फ दो शार पढ़ूंगा। लिखता है काबे के दर के सामने मांगी है ये दुआ फ़क़त। काबे के दर के सामने मांगी है ये दुआ फ़क़त के हाथों में हश्र तक रहे दामने मुस्तफ़ा फ़क़त। हाथों में हश्र तक रहे दामने मुस्तफ़ा फ़क़त। काबे के दर के सामने मांगी है ये दुआ फ़क़त। तैबा की सैर को चले कदमों में उनके जान दे। तैबा की सैर को चले कदमों में उनके जान दे।
دفن ہو کے شہر میں ہے یہی التجا فقط، دفن ہو کے شہر میں ہے یہی التجا فقط، کعبے کے در کے سامنے مانگی ہے یہ دعا فقط۔ ہمارے اعظم قادری صاحب نے فرمائش کی ہے، وہ انشاءاللہ کلام پڑھنے کی ساتھ حاصل کریں۔ مدینے قافلے جاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، مدینے قافلے جاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی آؤں گا، بولو نا حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی آؤں، مدینے قافلے جاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی آؤں گا، مداور جو مصیبت کا ہے مدینے میں، مداور جو مصیبت کا ہے مدینے میں، مجھے بھی لوگ ستاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، مجھے بھی لوگ ستاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی آؤں گا، غلام آپ کے جتنے غریب ہوں پھر بھی، غلام آپ کے جتنے غریب ہوں پھر بھی، غلام آتے ہیں جاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، غلام آتے ہیں جاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور آپ کے جود و عطا لطف و کرم، حضور آپ کے جود و عطا لطف و کرم، میری امید بندھاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، میری امید بندھاتے ہیں، میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں، میں بھی، یہ کیا ہوا ہے ثناگر کو آج میں گئے فلم میں،
ایک رٹ ہی لگاتے ہیں میں بھی آؤں گا کہ ایک رٹ ہی لگاتے ہیں میں بھی آؤں گا میں بھی آؤں گا انشاءاللہ جائیں گے انشاءاللہ پنجابی کا کلام انشاءاللہ پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں